ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, गुज़श्ता नशिस्त में हमने अमेरिकन डॉक्ट्राइन ऑफ रजीम चेंज को डिस्कस किया था और हमने बताया था कि गुज़श्ता 2 सदियों में और इस सदी के जो 20 साल हैं इसमें हम अगर देखें तो 80 से ज़्यादा मुल्कों के अंदर जो है वो अमेरिकन्स ने बिल वास्ता या बिला वास्ता रजीम को चेंज किया और अपनी मनपसंद हुकूमत जो है वो उसको कायम किया। आज की नशिस्त में हम इस सारी एविडेंस की बुनियाद के ऊपर जो 80 से ज़्यादा मुल्कों में जो हुकूमतें तब्दील की और अपनी मनपसंद हुकूमतें लाई गईं, उन हुकूमतों को तब्दील करते वक्त जो है वो कौन कौन से ज़राए अख्तियार किए गए, वो कौन सा मैकेनिज़्म अख्तियार किया गया जो अडॉप्ट किया जाता है रजीम चेंज करने के बारे में, तो उस पर बात करेंगे। सारी स्टडी के बाद 6 तरीके सामने आते हैं कि जो हमें मिलते हैं कि जो अमेरिकन्स डॉक्ट्राइन ऑफ रजीम चेंज जिसके ऊपर कायम है या जिसके ऊपर वो आगे बढ़ती है, उसमें जो नंबर 1 है तरीका वो ये है कि किसी भी मुल्क की मईशत को तबाह करना, यानी कि मुल्क की मईशत को इस कदर कर्ज़ों के बोझ तले लाद दिया जाता है कि आप जो है वो उस बोझ तले आकर इस काबिल नहीं रहती कि कोई भी जो मुल्क है वो अपनी कोई आज़ाद खारजा पॉलिसी को रख सके, कोई आज़ाद माशी पॉलिसी को अडॉप्ट कर सके और फिर अपने सारे फ़ैसले जो है वो मनपसंद फ़ैसले वो मनवाए जाते हैं, वो प्रेशराइज़ किया जाता है। तो एक ये तरीका है। दूसरा जो तरीका है वो ये है कि उस मुल्क के अंदर कन्फ्यूजन एंड क्योस पैदा किया जाता है। इस हद तक जो किसी भी शक्ल में होता है, कई दफ़ा धमाकों की शक्ल में होता है, कई दफ़ा जो है वो अनरेस्ट किसी पार्टी की तरफ से एहतजाज की शक्ल में भी हो सकता है कि वो इस कदर बाहर आएँ कि जैसे गुज़श्ता 3-4 माह कबल हमारे यहाँ एक जो मजहबी जमात थी उसका एहतजाज सामने आया, ताकि लोगों के अंदर एक कन्फ्यूजन एंड क्योस पैदा हो और अवाम का जो एतमाद है वो ख़त्म हो इदारों के ऊपर। ये तरीका अख्तियार किया जाता है और फिर उसमें अपने जो है वो मनपसंद फ़ैसले, क्योंकि कौम बिखरी होती है और मनपसंद फ़ैसले लिए जाते हैं। जो तीसरा तरीका अख्तियार किया जाता है वो ये है कि फंडिंग द अपोजिशन जो है उसको बाकायदा फंडिंग की जाती है, यानी कि जो हुकूमत है अगर हुकूमत उनके काम नहीं कर रही, उनके मुताबिक उनकी सोच के साथ नहीं चल रही, तो फिर अपोजिशन जो है वो उसको फंडिंग की जाती है और फिर जिस तरह एक मीर जाफ़र और मीर सादक जो है वो तलाश किए जाते हैं हुकूमत ख़त्म करने के लिए और फिर उस फंडिंग के ज़रिए हुकूमत को ख़त्म किया जाता है, ख़रीदा जाता है लोगों को और बड़े पैमाने के ऊपर। तो उनके लिए कोई मसला नहीं है ख़रीदना या ख़रीदा जाना। तो इस तरह जो है वो अपनी मनपसंद लोगों को आगे लेके आया जाता है और उनसे फिर मनपसंद बयानात भी दिलवाए जाते हैं गारंटी करने के लिए कि जब आप आएंगे तो फिर आप क्या एश्योरेंस देते हैं, जिसमें से हमें अभी चंद रोज़ कबल जो बयान सामने आया शहबाज शरीफ साहब का, बैगर्स आर नॉट चूज़र्स, तो ये बड़ा मानी खेज़ बयान है। इसका मतलब वाज़ेह है कि वी आर बैगर्स और आप जो भी कहेंगे हम हाजिर हैं और हमारी अपनी कोई आज़ादी नहीं है, कोई हमारा कोई मामला नहीं है, कोई हम तो जैसे आप फरमाएंगे वही हम करेंगे और करने के लिए तैयार रहेंगे। फिर जो चौथा तरीका अख्तियार किया जाता है रजीम चेंज का वो मीडिया के ज़रिए किया जाता है। मीडिया टेक ओवर भी आप कह सकते हैं। इस तरह का टेक ओवर अगरचे पुराने एक वक्तों में तो ये टर्म यूज़ होती थी, लेकिन आजकल जो टेक ओवर है ये मीडिया जो टेक ओवर है इसको बदल दिया गया है, जो कि जर्नलिस्ट टेक ओवर है, या आप ये कह लें कि वो सहाफ़ी हजरात, वो एंकर हजरात को ख़रीदा जाता है और फिर उसके ज़रिए जो है वो अपना जो नैरेटिव है वो सामने लाया जाता है। लिहाजा
یہ ایک طریقہ ہے جو اختیار کیا جاتا ہے، چوتھا طریقہ۔ اور پانچواں جو ہے وہ ملٹری کو ہے، جو ہم نے دیکھا گزشتہ جو رجیم چینج ہوئی دنیا کے مختلف خطوں میں، اور جس کی جو ریسنٹ ایگزامپل ہے وہ ایجپٹ ہے، جس میں مرسی کی حکومت کو جب ختم کیا گیا تو اسیسی کا ملٹری کو سامنے آیا۔ تو ایک یہ طریقہ ہے۔ اسی طرح جو چھٹا طریقہ ہے، اگر یہ پانچوں طریقے کامیاب نہ ہوں تو پھر وہ اسیسینیشن کروانا تو ان کے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے۔ جیسے ہم نے بتایا تھا کہ کانگو کے جو لیڈر تھے ان کو اسیسینیٹ کیا گیا اور حکومت ان کے کو ختم کیا گیا۔ تو یہ وہ 6 طریقے ہیں جس کے ذریعے کسی بھی ملک کے اندر جو رجیم ہے اس کو چینج کیا جاتا ہے۔ یہ بات اپنی جگہ کے اوپر۔ اب ہم نے بحیثیت قوم اس بات کا جائزہ لینا ہے کہ کہیں یہ ہمارے ساتھ بھی تو ایسے معاملات نہیں ہو رہے۔ کیا ہماری جو معیشت ہے وہ ایک قرضوں کے بوجھ تلے اس قدر دب چلی ہے کہ پھر ہمیں جو امریکنز کا یا جو بھی عالمی انفلوئنس رکھتے ہیں ہمارے اگینسٹ، تو وہ جو چاہیں گے ہم سے فیصلہ کروا لیں گے۔ ہمیں وی آر نیوکلیر پاور، اور ہمیں جو ہے وہ ریسپانسبل نیوکلیر پاور، اور ہمیں جو ہے وہ ہم تسلیم کرنا پڑے گا۔ یہ کوشچن مارک ہے بحیثیت قوم دیکھنے کے لیے۔ دوسرا پھر ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو ہے وہ کون سے لوگ ہیں جو کہ ریاست کے خلاف زبان استعمال کرتے ہیں، جو پاکستان کی جو ریاست ہے جس کی بیس ہے اس کے خلاف زبان استعمال کرتے ہیں۔ تو ہمیں ان کو بریکٹ کرنا ہوگا ان سے جو کہ ریاست کے وفادار نہیں ہو سکتے کسی صورت میں بھی۔ تو یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ پھر ہمیں اس ساری صورتحال سے سوال پیدا ہوتا ہے کہ نجات کیسے ملے گی، وہ کیا کیا جائے کہ ہم اس جو صورتحال ہے، جو معاشی پریشر ہے، جو کہ ہمارے اوپر ایک ہماری اکانومی جو ہے وہ دیگرگوں چلی آ رہی ہے، اور ہمارے ہاں کچھ جرنلسٹ جو ہے وہ ریاست کے خلاف زبان استعمال کرتے ہیں، یہ بھی اپنی جگہ کے اوپر ہے اور کسی اور انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں۔ تو ہمیں بحیثیت قوم ہمیں جائزہ لینا ہوگا، اور ہمیں 2 کام جو ہے وہ کرنے چاہیے اس موقع کے اوپر۔ ایک تو یہ ہے کہ ہمیں بحیثیت ریاست اس وقت جو عوام ہیں اور جو ہماری مسلح افواج ہے، وہ ہمیں ان دونوں کے درمیان ہم جتنا ایک دوسرے کو قریب لا سکیں، جتنا ایک دوسرے کے قریب ہو سکے، تو پھر ہمیں دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ یہ کرنا ہوگا۔ اور دوسرا ان کو ایکسپوز کرنا ہوگا جو کہ ہماری ریاست کے خلاف جو ہے وہ بات کرتے ہیں۔ اور تیسرا جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اب اس ساری صورتحال کے اندر جب سیاسی اشرافیہ ملک کے ساتھ اور ریاست کے ساتھ مخلص نہیں ہے، تو ہمیں عوامی حاکمیت کا راستہ کھولنا ہوگا۔ سیاسی اشرافیہ کبھی بھی نہ ہمارے مسائل حل کر سکتی ہے، نہ وہ اس ملک کا مقدر بدل سکتی ہے، اور اس کو حقیقی معنوں میں ایک آزاد معیشت پالیسی اختیار کرنے والا یا آزاد خارجہ پالیسی اختیار کرنے والا ملک بنا سکتی ہے۔ سیاسی اشرافیہ اس ملک کو آئے دن ڈبوئے گی۔ تو اس ڈبونے سے صرف ایک ہی صورت بچا سکتی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک عوام متحد ہوں، اور متحد عوام کے لیے ایک عوامی حاکمیت کا راستہ کھلے جس میں عوام کو ڈلیور ہو، تاکہ پھر ہم ایک باوقار قوم بن سکیں، اس دور غلامی سے نکل سکے جو کہ 47 سے پہلے والا جو دور غلامی تھا تب فزیکل دور غلامی تھا، لیکن 47 کے بعد والا جو تھا وہ معیشت کی زیر غلامی دور جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ہیومن رائٹس سے مجھے اجازت دیجیے گا، جانے سے پہلے ہیومن رائٹس پی کے کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ یہ آپ کی آواز ہے۔ السلام۔